बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और जनाब, आज मैंने आपको कादियानियत मरज़इयत का असल चेहरा आपको दिखाना है। कादियानी मरज़ई उम्मत एक ऐसे जहन की मालक है कि एक ज़ुबान से कुरान और हदीस की बातें करेंगे और इन्होंने तस्बीह पकड़ी हुई होगी और जनाब ऐसे सूफ़ी दिखाई देंगे कि बंदा कहता है जी वाह, ये तो सबसे बड़ा कोई वली अल्लाह है, बहुत बड़ा। और दूसरे लम्हे जनाब ये उसी जुबान से ये गंद निकाल रहे होंगे, गालियां दे रहे होंगे, ये अल्लाह रसूल को गालियां निकाल रहे होंगे, ये जनाब ज़नाकारियां कर रहे होंगे, शराबें पी रहे होंगे, बदकारियां कर रहे होंगे। ये कादियानी मरज़ई ज़हनियत मैं आपको बता रहा हूं कि कादियानी ज़हनियत क्या है। दुनिया का हर कादियानी मरज़ई मुरब्बी बशमूल कादियानी मरज़ई खलीफा मिर्ज़ा मसरूर के, ये सब का एक ही हाल है। आज तक मैंने नहीं कोई देखा कि कोई इसके अलावा कोई और हो। आइए जी, एक नमूना मैं सिर्फ आपको दिखाता हूं तो आप सब कुछ समझ जाएंगे कि बात क्या है, और मैं उसका सबूत भी देने लगा हूं। ये एक कादियानी मरज़ई है, इसका नंबर मैं आपको दिखाता हूं। नंबर आप तवज्जो से देख लें, ये नंबर है जनाब, ये पता नहीं किस मुल्क का नंबर है बहरहाल। और ये मरज़ई का नाम है अहमक यार भट्टी। अच्छा, यहां पर इसने जो तस्वीर लगाई है वो तस्वीर भी जरा आप देख लें। ये तस्वीर भी आपको बहुत कुछ बताएगी कि ये कादियानी मुरब्बी जो है ना, ये बैठा है और एक कादियानी मरज़ई लजना के साथ वो चुम्मा चट्टी कर रहा है सरेआम। अच्छा जी, नीचे ये देखिएगा, ये क्या लिखता है। कहता है कि माजी में यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बां करा दी थी और मारे खौफ के हजरत आसमान पर चढ़ दौड़े थे। अगर गलती से भी वापस आ गए तो इस बार यहूदी इनका केचप बनाकर मैकडोनल्ड में तकसीम कर देंगे। अस्तगफिरुल्लाह लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। ये किस किस्म की तौहीन कर रहा है। और नीचे मैंने भी ये कमेंट किया है, इसको भी आप मुताला कर ले। ये असल में मिर्जा गुलाम कादियानी की रवश के ऊपर ये कादियानी मरज़ई अमल करते हैं। मिर्जा कादियानी भी पूरी जिंदगी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को गालियां निकालता रहा, उनको बुरा भला कहता रहा। दीगर अंबिया को उसने गालियां निकाली, इतनी बड़ी बड़ी गालियां, इतनी तौहीन। और फिर नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी तौहीन वो करता रहा। तमाम अंबिया की तौहीन मिर्जा गुलाम कादियानी ने की। तो उसी तलीम के ऊपर, उसी मिर्जे की तलीमात के ऊपर आज के ये कादियानी मरज़ई अमल करते हैं। अच्छा जी, ये मेरा कमेंट भी आपने पढ़ लिया होगा। नीचे आप जरा देखिएगा, ये आप देखिए, एक तरफ वो ये दीन की बात कर रहा है, मजहब की बात कर रहा है, कुरान हदीस की बात कर रहा है, अपने जमाते अहमकिया जो है उसकी बात कर रहा है। और दूसरी जानब ये जरा आप नीचे पढ़ लें, मेरे तो जुबान जेब नहीं देता कि मैं यहां जो है ये लफ्ज पढ़ूं। ये पढ़ लें, ये नजर आ रहा होगा आपको, ये सब कुछ नजर आ रहा होगा। अच्छा, ये है कादियानी ज़हनियत जो मैंने आपको अभी दिखाई है। आपको यकीन शायद नहीं आएगा, चलें कोई बात नहीं। आपने देखा होगा कि हमारे YouTube चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर ये एक शख्स था
قادیانی مربی لائق اوان، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، اور یہ میرے چینل کی یہ ویڈیو ہے، اور اس کے اندر یہ قادیانی مرزائی نے 3 سوال کیے تھے، اور اس کو ہم نے کہا تھا کہ اگلی مرتبہ جب تم آؤ گے تو ان سوالوں کے جواب دیں گے، تو یہ دوڑ گیا تھا اور یہ مناظرہ کے لیے نہیں آیا تھا، یہ آپ دیکھ لیجیے گا۔ پھر ہم نے ان 3 سوالوں کے جواب اس کے اندر دیے تھے، یہ اوپر جو ویڈیو آپ کو نظر آ رہی ہے، قادیانی مربی لائق کے 3 سوالوں کے جوابات۔ اچھا جی، اگر ہم جاتے ہیں اس مربی کے فیس بک کے اکاؤنٹ کے اوپر، تو یہ ہے فیس بک کا اکاؤنٹ لائق اوان، یہ اوپر بھی آپ کو اس کا وہ نظر آ رہا ہوگا، یہ لنک، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، یہ قادیانی مربی بڑی قرآن حدیث اور مرزا قادیانی تو مسیح موعود، حضرت مسیح موعود نے فرمایا، بڑی یہ تبلیغ کرتا ہے، اور یہ ان کے مرزائیوں کے MTA چینل کا ایک بہت بڑا یہ قادیانی مربی ہے، یقین مانے، اور اتنا مہان مربی، اور یہ ہزاروں مربیوں کا یہ استاد ہے۔ یہ استاد کی حالت میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ آپ اکاؤنٹ آپ چیک کریے گا جی، یہ میں نے پڑھ کے نہیں دکھانا کہ کیا لکھا ہوا ہے، اوئے ہوئے ہوئے، یہ الفاظ پڑھ لیں، نیچے تصویر دیکھ لیں اور یہ الفاظ پڑھ لیں۔ استغفر اللہ، لعنت مرزا غلام قادیانی خنزیر کے اوپر لعنت، جس نے اس قسم کے لوگ پیدا کیے ہیں جناب، اوئے ہوئے ہوئے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں جی، یہ مولوی کی رٹ لگانے والے یہ مرزائی، یہ کس قسم کی تبلیغ کرتے ہیں، اور یہ پوری آئی ڈی جو ہے نا آپ دیکھیے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی چیز آپ کو بتانی ہے کہ جن لوگوں نے اس کی پوسٹ کو لائک کیا ہوا ہے یا کمنٹ کیے ہوئے ہیں، وہ بھی قادیانی مرزائی ہیں، تو ان کی پروفائل کے اوپر بھی جا کے دیکھیے گا، آپ کو اس قسم کا گند ہی نظر آئے گا، کچھ اور نظر نہیں آئے گا۔ تو یہ 2 چیزیں آپ کو، 2 نمونے، صرف وہ سمجھ لے کہ پوری دیگ میں سے 2 دانے بھی اگر چکھ لیے جائیں نا دال کے، تو پوری دال کا پتہ چل جاتا ہے، دیگ کا پتہ چل جاتا ہے کہ دیگ کیسی ہوگی۔ تو یہ بہت بڑے بڑے مربی ہیں، یہ 2 الگ الگ مربی ہیں۔ وہ لائق اوان کا نمبر بھی میں دکھا دیتا ہوں، واٹس ایپ کا، قادیانی یہ ہے جی، قادیانی لائق کا نمبر یہ ہے، اور اس کا آج کل لائق کا نمبر ایک اور بھی ہے، یہ موجودہ نمبر ہے، یہ اوپر تصویر بھی اس نے لگائی ہے، یہ نمبر۔ تو یہ اس لیے میں دکھا رہا ہوں کہ ہر چیز جو ہے نا وہ ریکارڈ میں آ جائے، اور کوئی یہ نہ کہے جی یہ تو فیک ہے، تو یہ جناب ایسے ہے تو ایسے ہے۔ عمومی طور پہ یہ پھر قادیانی مرزائی بعد میں آ کے شور ڈالتے ہیں اس قسم کا، اور نہیں جی وہ تو تمہارا ہی کوئی بندہ تھا، تو یہ تھا تو وہ تھا۔ تو یہ ہے قادیانیت مرزائیت کا اصل چہرہ جو ہم نے آپ کو دکھایا، اور میں یہاں پہ عرض کروں گا کہ ہمارے چینل ختم نبوت ٹائمز کو آپ سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں، کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو آپ لازمی دیکھا کریں اور شیئر کیا کریں اور کمنٹ کیا کریں، اپنی رائے لازمی دیا کریں۔ ہمارے داخلے اوپن ہو گئے ہیں، ہم چونکہ آن لائن پڑھاتے ہیں، ٹیچنگ کرتے ہیں، درس نظامی پڑھاتے ہیں، عربی گرامر کورس وغیرہ کرواتے ہیں، تو داخلے اوپن ہے بھائی، یہ پورا رمضان شریف داخلے اوپن رہیں گے، تو جنہوں نے داخلہ لینا ہو
تو وہ سکرین کے اوپر آپ کو نمبر دکھائی دے رہا ہوگا ہمارے فیس انچارج صاحب کا، ان سے رابطہ کر کے فوری طور پہ آپ داخلہ لے لیں۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔